Assalamu alaikum and hello. Welcome once again to Once Upon a Time with Khalid Anam, only on Glamora Entertainment. दोस्तों, आज हम आपको दो भाइयों की कहानी सुनाएंगे और ये भाई जो हैं, बाइबल में इनको केन और एबल कहा गया है, कुरान में इनको हाबील और काबील कहा गया है। और ये कौन भाई थे? आपको हमने पहले बताया था तख्लीक आदम, क्रिएशन ऑफ एडम एंड ईव, फिर उसके बाद उनका जन्नत में रहना, फिर किस वजह से उनको जन्नत से ज़मीन पे उतारा गया, और जनाब बीबी हव्वा अलैहिस्सलाम से हज़रत आदम के दो बेटे पैदा हुए, हाबील और काबील, यानी केन एंड एबल। दुनिया में जनाब आदम अलैहिस्सलाम, बीबी हव्वा अलैहिस्सलाम, जनाब हाबील और जनाब काबील ने अपनी बूदोबाश यानी अपना रहना सहना शुरू किया और काम काज करते रहे। जनाब हाबील जो थे वो बकरियां चराया करते थे, गल्ला बानी जिसे उर्दू में कहा जाता है, कैटल हर्ड जिसे कहते हैं ना आप, कॉबॉयज़ आपने देखे होंगे वेस्टर्न मूवीज़ में, वो हर्ड्स को कंट्रोल करते हैं और वो बकरियां, भेड़ बकरियां चराया करते थे। और जनाब काबील जो थे खेती बाड़ी करते थे, यानी एग्रीकल्चर। कुर्बानी का सिलसिला अल्लाह ताला ने हमेशा से रखा है और हुक्म जनाब हाबील, जनाब काबील, जनाब आदम अलैहिस्सलाम को भी हुआ कि अब अल्लाह की राह में होता ये था, उस ज़माने में रिवाज ये था जो हम तक हमारे पैगम्बर अलैहिस्सलाम और आइम्मा अलैहिस्सलाम से नॉलेज आई है कि साल के एक दिन जब आपकी फसल तैयार हो जाती थी तो हर, जैसे हम ज़कात देते हैं ना, अल्लाह की राह में खैरात करते हैं, तो तब भी ये तरीका था कि अपनी कमाई में से, अपनी हलाल कमाई में से कुछ हिस्सा अल्लाह की राह में आपको देना होता था। तो अब जब कुर्बानी का वक्त आया तो जनाब हाबील ने ये किया कि जो जनाब हाबील जो बकरियां चराते थे, भेड़ बकरियां चराते थे, उन्होंने चूँकि अल्लाह की राह में कुर्बानी देनी थी तो उन्होंने जो बेहतरीन सेहतमंद तरीन जानवर था वो अल्लाह की राह में पेश किया। और ये तो हुक्म हमारे लिए भी है ना, जब बकरीद आती है हम देते हैं अल्लाह की राह में तो हम बेहतरीन चीज़ देते हैं। यानी हुक्म ये है कि जो चीज़ आप अपने लिए पसंद करें वही चीज़ अल्लाह की राह में आप कुर्बान करें। ये नहीं है कि अच्छा ये बकरा 30,000 का है, ये 15,000 वाला है, क्या खराबी है, कान कटा है, चलो यार ये 15 वाला दे दो, बकरा ही तो काट। नहीं, जो सबसे बेहतरीन चीज़ है, जो नीयत आपकी हो कि अल्लाह मैं जो खुद चाहता हूँ वो मैं तेरी राह में कुर्बान करूँगा, अपनी पसंदीदा चीज़। तो यही हुआ। और जनाब काबील ने जो कि खेती बाड़ी करते थे, उन्होंने भी अपना गल्ला रखा, गंदम ये वो, लेकिन गड़बड़ काम है, उनकी नीयत में फतूर आ गया, उनको शैतान ने बहका दिया। उन्होंने वो गल्ला डालते डालते अपना हाथ रोका, ज़रा सा, गंदम है, इतनी अच्छी फसल है, ये मैं क्यों ज़ाया कर रहा हूँ। उस ज़माने में होता ये था जो हमने किताबों में पढ़ा, और आप अपने बुज़ुर्गों से भी इसका ज़रूर उसको कंफर्म कीजिएगा कि उस वक्त ये कुर्बानी का तरीका था कि वो खुली जगह में रख दी जाती थी जो भी चीज़ आपने अल्लाह की राह में कुर्बान करनी होती थी, और आसमान से एक बिजली आती थी, एक आग आती थी और उसको जला दिया करती थी, और जो जल जाया करती थी, खाकिस्तर हो जाती थी, बिल्कुल बर्न टू एशेस हो जाती थी, वो मतलब होता था कि कुर्बानी कबूल हो गई। और यही हुआ कि जनाब हाबील ने बेहतरीन जो जानवर था वो अल्लाह की राह में पेश किया, और जनाब काबील ने जब वो अपनी अनाज और गंदम और चीज़ें रखने लगे तो हाथ रोका और जो ख़राब वाला था ना वो अल्लाह की राह में कर दिया। अल्लाह हमारे दिलों के राज जानता है, अल्लाह वो भी जानता है जो अभी तक हमने सोचा भी नहीं होता, अल्लाह वो भी जानता है जो हमने अभी तक किया नहीं होता। तो काबील की नीयत में फतूर आ गया, काबील की नीयत ख़राब हुई, उसने कहा मैं ख़राब वाली चीज़ दे देता हूँ, अच्छी वाली खुद खा लूँगा। जनाब हाबील ने बेहतरीन जानवर जो था अपना वो अल्लाह की राह में कुर्बान किया, और जब वो बिजली गिरी, आग आई,
جناب حابیل کے جانور کو بالکل بھسم کر گئی، جلا گئی ٹو ایشز، اور جناب قابیل کی جو فصل کی چیزیں تھیں دھواں دھواں دھواں، وہ جلی بھی نہیں، یعنی وہ ان کی قربانی ریجیکٹ ہو گئی۔ قربانی ریجیکٹ ہوئی تو قابیل کے دل میں پہلی بار انسانی تاریخ میں حسد، جیلسی پیدا ہوئی۔ وہ اپنے ہی بھائی سے جیلس ہو گئے کہ ارے اس کی قربانی قبول ہو گئی اور میری قبول نہیں ہوئی، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اینڈ دین جیلسی، حسد، یہ بھی ابلیس نے ڈالی ان کے دماغ میں، ان کے دل میں۔ ہر فساد کی جڑ جیلسی ہوتی ہے۔ اگر آپ اپنے ہی بھائی سے جیلس ہو جائیں، اٹس لائک دو بھائی بیٹھے ہوں، ایک کلاس ہوم ورک کر رہے ہو، ایک نے اچھا کیا ہو، ایک کو زیادہ نمبر مل جائیں، ایک کی رائٹنگ اچھی ہے، دوسرا کہہ کہ اس کا کیوں خراب کیا، اس کا پیج پھاڑ دے۔ ایسا نہیں کرنا چاہیے، ایسا بالکل حسد کو اپنے دل میں جگہ نہ دے۔ رسول اللہ نے کہا ہے کہ حسد ایمان کو ایسے کھا جاتی ہے، ختم کر دیتی ہے جیسے آگ لکڑی کو۔ تو قابیل جو ہے وہ حسد کرنے لگے، جیلس ہو گئے، اور انہوں نے اس جیلسی میں آ کے، اس کی جیلسی اتنی بڑی کہ انہوں نے اپنے سگے بھائی حابیل کو سر پہ پتھر مار کے قتل کر دیا۔ دنیا میں انسان کا پہلا قتل تھا جو جیلسی کی وجہ سے ہوا۔ اب یہ ہوا کہ قتل تو کر دیا، اور وہ ان کو لے کے ان کی لاش کو پھرتے رہے کہ کیا کروں، اب کہاں رکھوں، کیا کروں، کہاں رکھوں۔ ایسا کئی دفعہ ہوتا ہے، انسان گناہ کر لیتا ہے، بعد میں پچھتاتا ہے تھوڑا بہت، چونکہ پہلے کبھی کسی کی ڈیتھ ہوئی نہیں تھی۔ اب انہیں یہ سمجھ نہیں تھی کہ کرے کیا۔ قرآن بتاتا ہے کہ اللہ نے 2 کووں کو بھیجا، کروز۔ دیکھیں اللہ اپنا کام کیسے کیسے کرواتا ہے انسان کے لیے۔ ان میں سے 2 کوے آئے، یہ اپنے بھائی کی لاش لے کے بیٹھے ہوئے تھے، 2 کوے ان کے سامنے آئے، دونوں میں لڑائی ہوئی۔ ایک کوے نے دوسرے کوے کو مارا، جب وہ مر گیا تو اس کوے نے جو زندہ تھا اس نے زمین ایسے کھودی اور اس مرے ہوئے کوے کو اس میں ڈالا اور اس کو دبا دیا۔ قابیل نے اس وقت کہا کہ اف ہے مجھ پہ کہ میں تو کووں سے بھی گیا گزرا ہوا۔ اللہ نے اس کوے کے ذریعے قابیل کو یہ پیغام دیا کہ اس طرح لاش کو دفنایا جاتا ہے۔ اس سے 2 سبق ہمیں ملے۔ ایک تو یہ کہ جیلسی بہت بری چیز ہے، نیت آپ صاف رکھیں اپنی، یقیناً عمل قبول کرنا اللہ کا کام ہے، آپ اللہ سے اچھا گمان رکھیں، اپنی بہترین کوشش کریں، قبول اللہ کرے گا۔ سیکنڈلی، جیلسی کو دل میں جگہ نہ بنانے دیں۔ جب جیلسی آ جائے گی تو آپ کوئی نہ کوئی غلط کام کر لیں گے۔ تیسری، اللہ کی کوئی مخلوق چھوٹی کمتر نہیں ہے۔ کوے جیسی چیز کو، جس کو عموماً ہم مار بھی دیتے ہیں، پھینک بھی دیتے ہیں، اللہ نے کوے کو استعمال کیا، کوے کے ذریعے پیغام پہنچایا اس بد نصیب انسان کو کہ تو اتنا گیا گزرا ہے کہ اگر میں تیری رہنمائی نہ کروں اس کوے کے ذریعے تو تو اپنے بھائی کی لاش بھی دفنا نہیں سکتا۔ سیکھنے والوں، سمجھنے والوں کے لیے تو پیغام ہے، جو اس کو صرف ایک کہانی سمجھ کے پڑھیں گے، سنیں گے، وہ کچھ نہیں سیکھیں گے۔ So let's all make a pledge کہ ہم اپنے ہر عمل میں جو ہم اللہ کے لیے کرتے ہیں، ہم وعدہ کریں کہ ہم اپنی نیت پاک رکھیں گے، خلوص نیت سے کریں گے، صدق کے دل سے کریں گے، اور جو بیسٹ پاسبل ہوگا وہ ہم اللہ کی راہ میں دیں گے۔ سیکنڈلی، کسی سے کسی بھی وجہ سے ہمیں جیلس نہیں ہونا۔ جیلسی، حسد، جلن، یہ ابلیس کا بہت بڑا ویپن ہے جو آپ کے ذریعے وہ استعمال کرتا ہے تاکہ آپ اللہ کے راستے سے ہٹ جائیں۔ تھرڈ، اللہ کی کسی بھی مخلوق کو کمتر نہ کریں۔ اللہ ایک چونٹی کے ذریعے آپ کو گائیڈ کر سکتا ہے، ایک مکھی کے ذریعے گائیڈ کر سکتا ہے، ایک کوے کے ذریعے گائیڈ کر سکتا ہے۔ نظر رکھیں دیکھنے والی، ذہن رکھیں سمجھنے والا۔ So that's all for today. Till the next time, خدا حافظ۔